हमारे लीडर, हमारे पश्तून बलोच वतन के एक अजीम रहनुमा से महरूम हो गई। हमें जितनी भी अफसोस की जाए कम है। बात यह है कि शहीद वतन उस्मान खान काकड़ उर्फ लाला अभी कलात से गुज़रे हैं। उनके अपनी ही वतन में बलूचिस्तान में उनके बलोच भाई, उनके पश्तून भाई जो महकूम अक़वाम थे, उनके लिए जो लड़ रहे थे इतने साल, वो 6 साल वो सेनेट में लड़े, तकरीबन उसकी सियासी करियर 40 साल की थी। उसने इस वतन के लिए, इस सूबे के लिए, इस मुल्क के लिए बेतहाशा कुर्बानी दी है। असल बात यह है, आज के खिदमत के हवाले से हमारे दोस्तों ने उसमें बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, यानी तमाम हमारी जितनी भी सियासी पार्टियां हैं, ख़ासकर अंजुमन ताजराम बलूचिस्तान, आल बलूचिस्तान अड़तियान, हमारे जो सब्ज़ी और फ्रूट कमीशन एजेंट्स हैं, और इसी तरह हमारे आसपास के कबाइल जो हमारे साथ हज़रगंजी जोन में आबाद है, वो कली ख़ज़ा हो गया, बड़े स्टोन हो गया, ज़ेरी टोन हो गया, यहाँ मेंजगुंडी हो गया, जितने भी इलाके के लोग थे, वो उनका दिल ये नहीं चाह रहा था कि हम घरों में बैठ जाए या हम दुकानों में बैठ जाए। उनका दीदार करना हर एक अपने लिए एक गनीमत समझता है। तो मैं आपके प्रोग्राम की तवस्सुत से अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे दोस्तों ने, ख़ासकर हमारे सब्ज़ी और फ्रूट कमीशन के जो दोस्त थे, अंजुमन के जो दोस्त थे, उन्होंने सुबह से ये कैंपेन शुरू की थी। अल्हम्दुलिल्लाह अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपने बड़ों के लिए उन लोगों ने टेंट लगाया, उसके बाद उस पर कुर्सियाँ रखी, और जो मेहमान हमारे शहीद वतन उस्मान खान काकड़ साहब के साथ जो आ रहे हैं, तकरीबन वो 300 या 350 के लगभग उनके साथ मेहमान आ रहे हैं कराची से, उनके लिए हमने यहाँ पे खिदमत की है। यहाँ पे हम लोगों ने उनके लिए एक लंगर तैयार की है। वो हर एक हम लोगों ने एक खाने के एक पैकेट और इसके साथ पानी और सब बंदोबस्त हम लोगों ने यहाँ की है, क्योंकि वो सुबह से सफ़र करते हुए आ रहे, रास्ते में उनके लिए कोई हो सकता है दुश्वारी हो, पानी का कोई सिस्टम ना हो और इस तरह खाने को कोई सिस्टम ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दोस्तों की तवस्सुत से, हमारे ये आसपास कबाइल की तवस्सुत से अल्हम्दुलिल्लाह पूरा हम लोगों ने इंतज़ाम किया है। और इंशाअल्लाह अभी तक तो जुलूसे ये आसपास के कुछ आबादी के लोग आए, अभी कोयटा शहर से लोग आ रहे, हज़रगंजी से अभी तक कुछ लोग नहीं आए, वो आ रहे, यहाँ हमारी मेंजगुंडी की तरफ से जो लोग वो आ रहे, तो कसीर तादाद में जिस भी कौमियत से हो यहाँ पे अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बलूचिस्तान में जितनी भी कौमी आबाद है वो सब आपको यहाँ मिलेंगी। वो हर एक उनको खराज अकीदत पेश करते हैं, उनको सुर्ख सलाम पेश करते हैं। ये क्योंकि उसने सियासत ही ऐसी की कि उसने किसी नज़रिए को नहीं देखा, किसी ज़बान को नहीं देखा, किसी कौम को नहीं देखा। उसका एक ही था कि मजलूमों के लिए लड़ना, उनका एक ही नारा था, मजलूमों के लिए लड़ना, महकूम अक़वाम के लिए लड़ना, उसका एक ही मिशन था। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान में मैं कहता हूँ ये पहला वो सियासी है जो कराची से आते हुए उनको तकरीबन 14 से 15 घंटे हुए अभी तक पहुंचे नहीं है। हर एक के कबाइल के लोग उनके लिए रोडों पे इस्तकबाल कर रहे हैं, उन पे पूल निछावर कर रहे। तो सब मोहब्बत करने वालों का शुक्रिया। और फिर हम हमारे शहीद वतन, हमारे जो रहबर थे, हमारे लीडर थे, हम उनको खिराज अकीदत पेश करते हैं, हम उनको सुर्ख सलाम पेश करते हैं अपनी सब भाइयों की तरफ से। आज सब गम से निडाल है। उन्होंने उसकी ज़िंदगी तो अल्हम्दुलिल्लाह बन गई, वो तो शहीद हुआ, लेकिन अल्लाह करे हमें भी उसके राह रास्त पर चलने की तौफीक अता फरमाए हमें भी, क्योंकि उस्मान काकड़ एक नाम था, एक फ़लसफ़ा था, वो एक सोच के मालिक थे। हमें भी चाहिए कि हम उसके पैरवी पे चले। उसने जो ज़िंदगी गुजारी थी, हमें ये चाहिए कि बलूचिस्तान का हर फर्द, इस मुल्क का हर फर्द वो उस्मान बने, वो उस्मान खान काकड़ बने, वो शहीद उस्मान बने। इंशाअल्लाह इस सूबे के लोगों में इंशाअल्लाह ये जान है। इंशाअल्लाह आपने मकूला सुना होगा कि आप कितने उस्मान मारोगे हर घर से उस्मान निकलेगा। आप कितने उस्मान मारोगे हर घर से उस्मान निकलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह वो जो कौल पुरानों का था वो आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने साबित करके दे दिया। यहाँ का बलोच, यहाँ का पश्तून, यहाँ का सेटलर, यहाँ का सिंधी, यहाँ का पंजाबी, बल्कि पूरे मुल्क का वो एक ही आवाज़ है कि शहीद वतन उस्मान खान काकड़। मेहरबानी। मेरा ताल्लुक़ जमात उलमा इस्लाम ज़िला बशीन से है और मैं जमात उलमा इस्लाम के सूबाई कौंसिल का मेंबर हूँ।
تو میں جمعیت علماء اسلام کی طرف سے یا جو انجمن تاجران کی جو کیمپ ہے اس میں اظہار یکجہتی کے لیے آیا ہوں، اور شہید عثمان لالا سے ان کے لیے خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہم لوگ یہاں ہیں۔ ہمارے جماعت کے بہت سے ساتھی آئے ہوئے، اور ہمارے جماعت کے جو صوبائی امیر ہے مولانا عبدالواسی کی طرف سے ہمیں یہ ہدایات ہے کہ ہر جگہ پر ہم اس کا استقبال کریں۔ تو یہ عثمان لالا جو شہید ہے، قرآن مجید میں کہ شہید جو ہے وہ مردہ نہیں ہے بلکہ وہ زندہ ہے۔ پھر عثمان لالا جیسا قہرمان شہید یہ صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں۔ یہ عثمان لالا صرف پشتونوں کے لیے نہیں تھے، بلکہ عثمان لالا سارے بلوچستان بلکہ لر بر جو پشتون ہیں ان کے لیے ایک آواز تھی۔ پارلیمنٹ کے باہر ان کی ایک کیریئر ہے، ان کی پیدائش جو 1961 میں ہوا ہے، وہاں سے لے کر ابھی تک جو اس کی شہادت ہوئی یہ پشتونخوا ملی یونیورسٹی کے ساتھ یہ وابستہ ہے۔ میں تو سب سے پہلے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ عثمان لالا جو ہے نا وہ اس کا شہادت کا تو آج دوسرا دن ہے۔ عثمان لالا کا جو کردار ہے وہ سارا جو ہے نا صوبے کے عوام کے سامنے ہے، اور اس کا جان پہچان جو ہے نا اس کا اپنا کردار سے ہے۔ اس کا شہادت پہ میں اس کا تاجر اتحاد کی طرف اس کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور آج اسی لیے ہم اس کے جنازے کے استقبال کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور اس کے استقبال کے لیے اپنے سارے ساتھیوں کو لایا، اور ہم لوگ دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو جنت الفردوس نصیب کرے۔ مہربانی کا جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، شہید عثمان خان کاکڑ کا کراچی سے قافلہ ابھی مستونگ سے قریب ہی ہے، انشاءاللہ ابھی پہنچ رہا ہے۔ یہاں پہ ہم لوگوں نے انجمن تاجران بلوچستان ہزارگنجی زون رحیم آغا کی طرف سے لنگر کا اہتمام کیا ہے۔ یہاں پر ہم لوگوں نے کیمپ لگایا ہوا ہے، اور یہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں ان کے لیے ہم لوگوں نے پانی کا انتظام کیا ہے، اور جو مہمان ہمارے آ رہے ہیں ان کے لیے ہم لوگوں نے لنگر کا اہتمام کیا ہے، پانی کا اہتمام کیا ہے۔ یقیناً شہید عثمان خان کاکڑ صرف پشتون نہیں تھے، وہ مظلوم کے ساتھی تھے، وہ ظالم کے خلاف تھے۔ وہ جہاں پر بھی مظلوم ہوتا تھا، چاہے وہ بلوچ تھا، چاہے سندھی، چاہے پنجابی، چاہے سراکی، وہ اس کی آواز بنتے تھے۔ جب پنجابی کی بات آتی تھی تو وہ پنجابی بن جاتے تھے، جب کوئی مظلوم سرائکی ہوتا تھا تو وہ سرائکی بن جاتے تھے، جب کوئی بلوچ مظلوم ہوتا تھا تو وہ اس کے ساتھی بن جاتے تھے۔ عثمان خان کاکڑ یقیناً ایک بہت بڑی ہستی تھے جو اب ہمیں نہیں رہی ہے۔ نہایت ہی افسوس کا مقام ہے کہ یہاں پر ان کے قتل کے محرکات کا پتہ بھی نہیں چل رہا ہے کہ انہیں کیسے وہ مارا گیا، کیسے وہ شہید ہوئے۔ یہ ہم لوگ کہ وہ اب تک خاموش ہے، ہم لوگوں کو اتنے بڑے رہنما سے محروم کیا گیا ہے، اور ابھی تک ان کو پتہ بھی نہیں چل رہا ہے کہ اس کی کس وجہ سے قتل ہوا ہے اور وہ کیسے اس کا قتل ہوا ہے۔ بہت ہی افسوس کی بات ہے ہم لوگوں کی۔ آج ہم لوگوں کے انجمن تاجران بلوچستان ہزارگنجی زون رحیم آغا کی طرف سے انشاءاللہ ان کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ یہاں پر ہم لوگوں نے کیمپ لگایا ہے، اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کتنی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں، اور اس میں صرف پشتون نہیں ہے، بلوچ بھی ہے یہاں پر، سندھی بھی ہے، پنجابی، سراکی، تمام اقوام یہاں پر موجود ہے، اور وہ اس کا واضح ثبوت ہے کہ وہ ایک عظیم انسان تھے، وہ مظلوم کے ساتھی تھے۔ اور انشاءاللہ تعالی کل کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر میں ہم لوگوں نے ہڑتال کی کار لی ہے۔ تمام تاجر، تمام دکاندار، تمام کاروباری حضرات سے ہماری اپیل ہے کہ وہ کل اپنا کاروبار بند رکھے، اور شہید عثمان خان کاکڑ کی نماز جنازہ میں مسلم باغ شہر میں ادا کی جائیں گے، وہاں پر ان کو دفنایا جائے گا، وہاں پر وہ جنازے میں بھرپور شرکت کرے، اور اپنے اس انسان جو ہم لوگوں کے لیے ہر فورم پر لڑا ہے اس کے ساتھ محبت کا، اور جو ان کے دشمن تھے ان سے نفرت کا واضح اظہار کرے۔ بہت شکریہ۔